मोहतरम नाजरीन, आज हम आपके लिए एक ऐसा वाक़या लेकर आए हैं जिसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। ये वाक़या आप सब के लिए एक सबक आमोज़ वाक़या है। ये वाक़या है एक अल्लाह वाले और एक शहज़ादी का। पुराने वक्तों की बात है, एक बादशाह हुआ करता था जिसकी एक ही बेटी थी और वो बहुत ही हसीन व जमील थी और वो बहुत ही रहम दिल थी। बादशाह ने बहुत सारे नौकर रखे हुए थे अपनी बेटी के लिए। अपने महल के लिए वो शहज़ादी कम ही बाहर आती जाती थी, ना अपने महल में ज़्यादा वो रहती थी क्योंकि वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। तो बादशाह ने अपनी बेटी के लिए घर में ही उसकी दोस्तों का भी बंदोबस्त किया हुआ था। उस शहज़ादी की सहेलियां आती, वो इसके साथ खेलती, हंसती कूदती और फिर वो उसकी सहेलियां चली जाती। शहज़ादी फिर अपने महल की होकर रह जाती। महल में एक नौकर जो सफाई का काम किया करता था, उसकी नज़र एक दिन शहज़ादी पर पड़ी तो उसको वो देखता ही रह गया क्योंकि शहज़ादी बहुत हसीन और जमील थी और वो शहज़ादी को अपना दिल दे बैठा। वो जो कोई भी काम करता उसका कहीं भी दिल ना लगता, बस वो शहज़ादी के गीत गाने लगा। फिर उसको ख्याल आया कि मैं कहाँ और वो शहज़ादी कहाँ, मेरा इसका कोई जोड़ नहीं है। मैं कोई कहाँ सफाई करने वाला नौकर हूँ और वो बादशाह की शहज़ादी। इसी सोच के साथ घर चला गया। दूसरे दिन सफाई करने के लिए महल में ना आया। कुछ दिनों बाद उसके बादशाह को पैगाम भेजा गया कि सफाई के लिए क्यों नहीं आ रहे। उसने कहा मेरी तबीयत ख़राब है। फिर वो दोबारा सफाई के लिए महल में गया तो उसने फिर शहज़ादी को देखा तो देखता ही रह गया। फिर उसने फैसला किया कि वो आज से सफाई के लिए महल में नहीं आया करेगा क्योंकि मेरा और शहज़ादी का कोई जोड़ नहीं। इसी सोच के साथ वो बीमार रहने लगा। जब वो बेहद बीमार हुआ तो उसने अपनी जगह अपनी बहन को काम करने के लिए भेज दिया। जब काफ़ी दिन गुजर गए तो शहज़ादी ने पूछा कि वो नौकर क्यों नहीं आ रहा सफाई के लिए। तो उसकी बहन ने कहा उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। दादी ने सोचा कि आम बीमारी होगी, चली गई होगी। फिर कुछ दिन बाद पूछा कि उसकी बहन को कि शहज़ादी ने कि तुम्हारा भाई क्यों नहीं आ रहा। उसकी बहन ने शहज़ादी के इसरार करने पर बताया कि मेरा भाई आपकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया है, वो आपके इश्क में तड़पता है। जब उसने देखा कि वो एक अजीम शहज़ादी और मैं एक आम सा नौकर, तो वो उसी मायूसी की वजह से बीमार रहने लगा है। उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है, वो उसी गम की वजह से मौत के करीब जा रहा है। शहज़ादी ने ये सुनकर कहा उसमें उसके दिल का कोई कसूर नहीं है। दिल का माइल होना किसी के इख्तियार में नहीं। में अगर उसकी जान बच सकती है तो इसमें मेरा क्या जाता है, मगर मेरी मजबूरी है कि मैं खुद उसके पास चलकर नहीं जा सकती। मेरा मर्तबा इससे ज़्यादा है, मेरे लिए ये बदनामी का बायस बन सकता है। मेरे पास एक तरकीब है, मैं तुम्हें बताती हूँ। अगर वो इस पर अमल करे तो वो मुझे देख सकेगा और उसकी जान बच सकती है। तरकीब ये है कि वो एक फ़कीर का भेष बनकर सड़क पर बैठ जाए और अल्लाह अज़्ज़वजल का जिक्र करे, सुबह शाम जिक्र करे, दिन रात वो ना खाए पिए, किसी की तरफ मुतवज्जा भी ना हो, बस वो अल्लाह ताला का जिक्र करता रहे। तुम उसको चुपके से रात को खाना दे आया करना। अगर कोई उसको खाने पीने के लिए कुछ दे या कुछ पैसे वगैरह तो उस पर कोई भी ध्यान ना दे। वो इधर से कुछ ले जाए तो भी वो ध्यान ना दे। चंद ही दिनों बाद वो बहुत ही मशहूर हो जाएगा। लोग उसको सब अल्लाह वाले बुलाएंगे, बड़े बड़े बादशाह भी सब उसके पास उसकी ज़ियारत के लिए जाएंगे। मैं भी उसी बहाने उसके पास चली जाऊंगी। उसी बहाने वो मुझे देख भी लेगा और हम दोनों की मुलाकात भी हो जाएगी। शहज़ादी की तरकीब तो बहुत अच्छी थी मगर वो बहुत अजीब साबित हो गई। उसकी बहन ने शहज़ादी कि ये तरकीब जाकर इश्क में मुब्तला अपने भाई को बताई तो उसके भाई ने ऐसा ही किया जैसा शहज़ादी ने बोला था और उस आदमी ने ऐसा ही किया। वो सड़क पर बैठकर सारा दिन अल्लाह ताला का जिक्र करता रहता और अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहता। ना वो खाता और ना वो पीता। जब रात होती तो उसकी बहन चुपके से जो थोड़ा बहुत खाना वो दे देती। चंद ही रोज़ में वो बहुत मशहूर हो गया अल्लाह वाले के नाम से। सब लोग उसकी ज़ियारत के लिए आते और उसके लिए तोहफे वगैरह भी लेकर आने लगे। तो वो किसी की तरफ मुतवज्जा ना होता, ना वो सर उठाकर देखता किसी की तरफ कौन आया और कौन नहीं। इसी तरह बात फैलते फैलते बादशाह तक पहुंची। पहली बादशाह
اپنے وزیر کو بھیجا تو اس نے اس کی طرف بھی نظر اٹھا کر نہ دیکھا۔ وزیر نے بادشاہ کو جا کر بتایا، وہ تو دنیا کی طرف دیکھتا بھی نہیں، جیسے سنا تھا ویسے ہی اس کو پایا، وہ تو مال و دولت سے بالکل باخبر ہے۔ اگلے دن بادشاہ اس کے پاس گیا تو اس سے بہت متاثر ہوا۔ جیسے ہی بادشاہ محل پہنچا تو شہزادی نے اس آدمی کے متعلق پوچھا تو بادشاہ نے کہا، وہ تو واقعی دنیا سے باخبر ہے، وہ کسی کو دیکھتا ہی نہیں۔ شہزادی یہ سن کر خوش ہوئی۔ شہزادی نے موقع دیکھ کر بادشاہ سے کہا کہ ابا جان، کیا میں ابھی اس اللہ والے کی زیارت کر رہا ہوں؟ تو بادشاہ نے کہا، ہاں ہاں کیوں نہیں، چلی جاؤ۔ بادشاہ سے وزیر کو ساتھ لیتی چلے جانا، اپنی باندیوں کو بھی ساتھ لیتی چلے جانا۔ شہزادی کو اجازت ملتے ہی شہزادی نے جلدی سے اس کی بہن کو بتایا کہ تم اپنے بھائی کو جا کر بتا دینا کہ میں کل آنے والی ہوں۔ اس کی بہن نے ایسا ہی کیا، بھائی کو بول دیا کہ کل وہ آپ سے ملنے کے لیے آنے والی ہے۔ جیسے ہی اس کی بہن نے اپنے بھائی کو بتایا تو وہ اللہ والا جو سوچنے لگا کہ میں نے آج تک سب کام اپنے نفس کے لیے کیے ہیں، دنیا کے لیے، ایک شہزادی کے لیے، تو اس کے باوجود بادشاہ، وزیر، سب بڑے بڑے لوگ میرے قدموں میں آ کر بیٹھ گئے۔ اگر میں اللہ تعالیٰ کی محبت میں ناٹک کروں تو اللہ تعالیٰ مجھے اتنا کچھ عطا کر سکتا ہے، اور اگر میں سچے دل سے اپنے اللہ تعالیٰ کو پکاروں، اس سے محبت کروں تو پتہ نہیں مجھے کیا کیا ملتا۔ یہ سوچ سوچ کر بہت رویا، وہ شرمندہ ہوا، اس نے اپنی نیت کو بدل ڈالا اور شہزادی کا خیال بھی اپنے دل سے نکال دیا۔ اس نے سچے دل سے توبہ کی اور خالصتاً اپنے اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہوا۔ اب ساری رات وہ اپنی اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزارنے لگا۔ اللہ تعالیٰ کو اس کی رات کی وہ عبادت، اس کا یوں شرمندہ ہونا، ساری رات روتے رہنا اس کی توبہ بہت پسند آئی۔ جب اس نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھا تو اس کی جیسے تقدیر ہی بدل گئی۔ اس کے لیے فرش سے عرش تک تمام چیزیں کھول کر رکھ دی گئی، جنت کی ہر چیز اس کے سامنے تھی، اور وہ اپنی قسمت پر رشک کرنے لگا۔ جب صبح ہوئی تو شہزادی اپنے وعدے کے مطابق اس کے پاس پہنچی تو وہ سر جھکا کر بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے ایک بار بھی نظر اٹھا کر نہیں دیکھا تو شہزادی کی باندیوں نے کہا کہ شہزادی تمہارے سامنے بیٹھی ہوئی ہے، اگر تم بات کرنا چاہو تو کر سکتے ہو۔ وہ اللہ والا کچھ دیر خاموش رہا، پھر بولا کہ مجھے شہزادی کی کوئی پرواہ نہیں، کیونکہ اس سے کہیں زیادہ خوبصورت حوریں میرے سامنے کھڑی ہیں ہاتھ باندھے، میں ان کو دیکھوں یا اس شہزادی کو؟ میرے اللہ نے تو مجھے وہ دکھا دیا جس کو دیکھنے کے بعد مجھے اب کسی چیز کی دیکھنے کی خواہش ہی نہیں رہی۔ شہزادی نے یہ سوچا کہ یہ شاید مجھے دیکھے گا اور یہ خوش ہوگا اور مجھ سے بات کرے گا۔ اب شہزادی بھی شاید سمجھ گئی کہ اس کو سچ میں اپنے اللہ تعالیٰ سے محبت ہو گئی ہے۔ پھر بھی شہزادی نے کہا، اس نے میری وجہ سے اتنا مشکل چھلا کاٹا اور میرے عشق میں کیا کیا نہیں کیا، اور اب یہ مجھے دیکھنا بھی نہیں چاہتا۔ شہزادی تو سب کچھ سمجھ چکی تھی کہ یہ تو اپنے اللہ تعالیٰ کی محبت میں گرفتار ہو چکا ہے۔ جو اللہ تعالیٰ کی محبت میں گرفتار ہوتے ہیں اسے تو دنیا کی کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں ہوتی، اور نہ اس کو دنیا کی کوئی چیز اچھی لگتی ہے۔ اور شہزادی وہاں سے اٹھی اور اپنی باندیوں کے ساتھ واپس محل میں لوٹ گئی۔ آخر میں اللہ پاک سے دعا ہے، اللہ پاک اچھی بات کہنے اور اس کو آگے پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کر دیں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے اور ہم سب کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اللہ حافظ۔